टिकट दिया जा रहा है, उमरा का टिकट इस बच्चे को दिया जा रहा है। दारुल कुतुबिया का नारा तो लगा लो, नारे तकबीर, नारे रिसालत। दारुल कुतुबिया रोशनुल उलूम, दारुल कुतुबिया रोशनुल उलूम, नारे तकबीर। हजरत हाफिज रोशन शाह अली रहमत व रिजवान उर्से मुकद्दस, ये दारुल कुतुबिया की कारकर्दगी है। आप देखें, इस बच्चे को दारुल कुतुबिया ने उमरा का टिकट दिया है। आने वाले वक्त में जितने तलबा अगर इसी तरीके से अपने परफॉर्म को करेंगे, अपने इल्म को हासिल करेंगे, तो हर बच्चे के लिए कोशिश की जाएगी। ये दारुल कुतुबिया रोशनुल उलूम है, जहां बच्चे को निखारा भी जाता है और उन्हें अल्लाह के घर की ज़ियारत भी कराई जाती है, रसूलुल्लाह के घर की ज़ियारत भी कराई जाती है। मैं उस्ताद मोहतरम हुजूर मुजव्विद आज़म अल्लामा कारी गुलाम मोइनुद्दीन कादरी से गुजारिश करूंगा कि आप तशरीफ लाएं। अगर माँ बाप गए तो इनकी इज्जत कर लो, अगर माँ बाप है तो इनकी कदर कर लो। अगर ये चले गए तो कोई आंसू पूछने वाला नसीब नहीं होगा, अगर ये चले गए तो कोई कांधे पे हाथ रखने वाला नसीब नहीं होगा। इनको राजी कर लो, अगर ये राजी हो गए तो खुदा भी राजी हो जाएगा और मदीने वाला मुस्तफा भी राजी हो जाएगा। माँ का एहसास मालूम है कब होगा? जब ईद का दिन आएगा, सुभान अल्लाह, सुभान नए अल्लाह। कपड़े बदन पर होंगे, दुनिया मुबारकबादियाँ देने आएगी और बेटे घर में कदम रखेंगे, दुनिया की खुशियाँ होंगी, माँ का चेहरा नहीं होगा। उस दिन पता चलेगा कि आज हमारे पास कौन सी ऐसी दौलत की कमी है। हाँ, आज माँ बाप है तो हमें इनकी कदर नहीं, हमें इनकी इज्जत नहीं। खुदा की कसम, माँ होती क्या है? माँ वो होती है तो जिंदगी लुटा के बेटों को जिंदगी बख्शती है। बच्चे की विलादत का वक्त हो, डॉक्टर ये कह देता है कि नहीं बच्चा खतरे में, ऑपरेशन करना पड़ेगा, तो कभी माँ ने ये कहा है कि बच्चा बचे या ना बचे, मैं अपना पेट नहीं कटा सकती, कभी नहीं। कभी पूछो उनसे जो इस मंजिल से गुजरे हैं। डॉक्टर जब ऑपरेशन करके कहता है ना कि इस पर साइन चाहिए, किसकी? कि जिसका ऑपरेशन करना है। ये क्या है? इस पर लिखा मर गई तो जिम्मेदारी नहीं। ये एक लाइन ऐसी है जो खुदा की कसम झिझोड़ के रख देती है कि मौत की कोई गारंटी नहीं, लेकिन माँ बिना सोचे समझे अपना अंगूठा देती है कि मैं बचूं या ना बचूं, लेकिन मेरे बेटे को जिंदगी मिल जानी चाहिए। जब औरत का पेट कटता है तो पेट के अंदर 7 खाले होते हैं। 7 खाले जब कट जाते हैं तो पूरी जिंदगी के लिए माँ मजबूर हो जाती है, वजन नहीं उठा सकती है, मेहनत नहीं कर सकती है, मेहनत करती है तो हाफ जाती है। कितनी मुसीबत का सामना करना पड़ता है माँ को। 1000 मुसीबतों के बाद जब औलाद को माँ दुनिया में जन्म देती है, कल जब वही औलाद माँ को घर से धक्के मार के निकालेगा, उस वक्त माँ के जिगर पे क्या गुजरती होगी। of salat upon the prophet, the Rasul of Rahman sallallahu ta'ala alayhi wasallam has said, whoever from my ummah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursaleen, amma ba'd. فأعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا حضور تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بکس پناہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ پڑھیے بآواز بلند، اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ وبالوالدین احسانا وذی القربى والیتامى والمساکین، صدق اللہ العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ Excellence of Salat upon the Prophet, the Rasul of Rahman sallallahu ta'ala alayhi wasallam has said, whoever from my ummah send Salat upon me on time with sincerity, Allah will send. Descend 10 mercies upon him, excelled his ranks, or write 10 virtues for him and remove his 10 sins. Dear Islamic brother, mother is a unique boy of Allah Almighty. The dignity of mother has been mentioned in the Holy Quran and Ahadith. Oh, no abuse, her mother succeeds in attaining the pleasure of Allah Almighty and the beloved Rasul sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Mother sacrifice her comfort for the comfort of her children. Child's body is formed from mother blood. For many years, mother lulls her child to sleep by patting mother restless and weeps when she sees her child sick
sick mother spends the whole night awake for the sake of her sick child even in very cold winter. Mother winters in expensive hospital and clinic for the sake of her sick child. Mother fulfills the wishes of her children even in by borrowing money. Mother does not let even in my borrowing money. Mother does not let winter after her husband dead. Mother endures the pains before the birth. My name is Gulam Ghosh. I am from Moldova. I study in class 7 in Madrasa Darul Uloom Al Sunnat Qutbiyya Roshan Uloom. My father's name is Mr. Abdul Qayyum. He is a good businessman. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج ایک بیٹا کھڑی ہو کر کے کہہ دیتا ہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا ہے؟ مجھ کو میرے باپ سے پیار نہیں. کیا ہوا؟ کیوں نہیں تیرے باپ سے پیار؟ مجھے مقام میں وہ کمرہ دیا جو پرانا تھا, میرے بھائی کو نیا کمرہ دے دیا, اور شرم نہیں آئی؟ تو نے ایک پیسے زمین کے خاطر باپ کی محبت کے سودے کر دیے. ایک پرانا کمرہ تجھے کا مل گیا, تو نے باپ کی جو پیار بھری زندگی تھی اس پر ٹھوکر مار دی. کیا سمجھتا ہے اپنے آپ کو؟ تیری اوقات کیا ہے؟ تیری اوقات یہ ہے اگر باپ نے تیری انگلی نہ تھامی ہوتی تو تجھے کوئی انگلی پکڑ کے چلانے والا نصیب نہیں ہوتا. یہ ہے تیری اوقات. اگر باپ نے تجھے منہ کی لقمے نہ کھلائے ہوتے تو آج تیری صحت نہیں ہوتی. بھول گیا تو نے؟ باپ سے 70 مرتبہ کہا تھا ابا یہ کیا ہے؟ اس نے 70 مرتبہ کہا تھا بیٹی یہ وہ ہے. باپ نے ایک ایک جملے کو دہراتا رہا. صبح سے شام ہو گئی, ایک جملہ باپ تجھ سے کہلواتا رہا کہ بیٹی کہہ اللہ ہے, تیری زبان پہ لفظ اللہ نہیں آیا. ایک دن گزرا باپ کہلواتا رہا, دوسرا دن بھی گزر گیا باپ نہیں تھکا, تیسرا دن بھی گزر گیا باپ نہیں تھکا, چوتھا دن بھی گزر گیا باپ نہیں تھکا. 7 دن کے بعد تیری زبان پہ لفظ اللہ آیا تھا. ایک باپ 7 دن تک کوشش کرتا رہا کہ میری بیٹی کی زبان پہ لفظ اللہ آئے. تو نے لفظ اللہ کہا تھا, تیرا باپ اسی سے جھوم گیا تھا, تجھے سینے سے لگا کے مچل گیا تھا اور کہہ رہا تھا خاندان والوں مبارک ہو, آج کا دن آ گیا ہے جس دن میرے بیٹے نے زبان کھول دی ہے. آج بیٹے نے بولنا شروع کیا ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے, جب تو بولا تھا تو باپ نے منہ کی لقمے کھلائے تھے, جب تو بولا تھا تو باپ نے خوشیوں سے نعرے لگائے تھے, جب تو بولا تھا تو باپ نے خوشیوں سے مٹھائی بانٹی تھی. آج بولتا گئے باپ کو زبان کو تالا لگا, تیری زبان اچھی نہیں لگتی. اور مجھے حیرت ہوتی گئے کہ تو کہتا گئے میں جنت میں جاؤں گا, مجھے کوثر بھی پیوں گا. اور مجھے حیرت ہوتی گئے جنت اسے ملے گی جس سے ماں بھی راضی ہوگی اور اس کا باپ بھی راضی ہوگا. او بھائی ان کی عزت کیا کرو, ان کی قدر کیا کرو. میں اکثر کہتا ہوں دعائیں مانگا کرو کہ اللہ ہماری زندگی میں ہمارے ماں باپ کو سلامت رکھنا, ورنہ نہیں جانتے جب ماں چلی جاتی ہے تو کوئی آنسو پوچھنے والا نصیب نہیں ہوتا, جب باپ چلا جاتا ہے تو کوئی قاعدے پہ ہاتھ رکھنے والا نصیب نہیں ہوتا. ایک بار امیر حمزہ آئے نا باہر سے, خادمہ نے کھانا پیش کیا, آنکھ میں آنسو سے کہنے لگی کیا بات ہے, کیوں رو رہی ہے؟ خادمہ کہنے لگی لگتا ہے قریش کی بہادری کی بہادروں کو جنگ لگ گیا ہے. اس نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا تمہارے جو بھتیجے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, میں ابھی حرم شریف کے آگے سے گزری تھی, میں نے انہیں روتے ہوئے دیکھا ہے. سنے ذرا بات. آپ نے کہا کیا ہوا؟ اس نے کہا سنا ہے ابو جہل نے ابو کو پتھر مارا. جب اتنا سنا نا تو اپنا لقمہ چھوڑ دیا جو کھا رہے تھے کھانا. چھوڑنے کے بعد پتہ پوچھا کہ ابو جہل کہاں ملے گا؟ کسی نے بتایا فلاں مقام پر ملے گا. آپ کھانا پینا چھوڑ کے اسی جگہ پر پہنچے جہاں پر اس کا پتہ ملا تھا. آپ کے جانے کے بعد تلوار کی دست سے ابو جہل کے سر پر وار کیا جس سے سر پھٹا, خون بہا. پھر اس کے بعد آپ نے کہا لوگ میرے بھتیجے کو دیکھے ہو تو بتاؤ. لوگوں نے کہا ہاں حرم شریف میں روتے ہوئے دیکھا گئے. سن ماں باپ کیا ہوتے گئے جب آئے نا حرم شریف میں, میرے مصطفیٰ نے سجدے میں سر رکھا ہوا ہے, سرکار کی آنکھ میں آنسو گئے, سجدے میں سر رکھے روتے جا رہے ہیں. چچا نے کہا بھتیجے سجدے سے سر اٹھائیے. میرے سرکار نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. پھر دوسری مرتبہ چچا نے کہا بھتیجے سجدے سے سر اٹھائیے. میرے سرکار نے سجدے سے سر نہیں اٹھایا. پھر تیسری مرتبہ تاریخ گواہ مورخین نے لکھا گئے جیسے ہی چچا نے میرے حضور کو سہارا دے کر کے اٹھایا, تاریخ گواہ مورخین نے لکھا گئے میرے سرکار نے سجدے سے سر اٹھایا. میرے سرکار کا چہرہ آنسو سے تر تھا. جس جگہ سجدے میں پیشانی رکھی تھی اس جگہ آنسو سے تر تھی. سجدے میں سر رکھے روتے جا رہے ہیں. چچا نے کہا بھتیجے آنسو پوچھ لیجیے, میں آپ کا بدلہ لے کر کے آ رہا ہوں. تاریخ گواہ ہے مورخین نے لکھا ہے جیسے ہی چچا نے ہاتھ پھیلائے فرمایا آ میرے سینے سے لگ جا. ہاتھ پھیلائے آگے بڑھائے, مصطفیٰ کو سینے سے لگانا چاہتے تھے. تاریخ گواہ مورخین نے لکھا گئے میرے سرکار نے اپنے چچا کے بازوؤں کو جو ہٹایا اور فرمایا چچا جان آج میرا کوئی نہیں ہے. اگر آج میرے باپ عبداللہ ہوتے تو کسی میں ہمت نہ تھی جو میری طرف پتھر پھینکتا. اگر آج میری ماں آمینہ ہوتی تو میں تنہا حرم میں آنسو نہ بہاتا. میں اس لیے کہتا ہوں یار جب
के दाने उठा दिए जाते होंगे, उस वक्त माँ के कलेजे पे क्या गुजरती होगी। कहने को तो सब कहते हो कि हुजूर से उजे कौसर के जाम पीने गए, उजे कौसर के जाम मुस्तफा के हाथ से पिएंगे, और मुझे हैरत होती है, तू कहता है मैं जन्नत में जाऊंगा, मुझे कौसर भी पीऊंगा, और मुझे हैरत होती है जब तू उसका नहीं हो सकता है तो मदीने वाला मुस्तफ़ा का कैसे हो सकता है। आज दुनिया इतनी तरक्की में है कि लोगों ने एयरबैग बनाया हुआ है। कौन सा एयरबैग है? कहा अगर एक्सीडेंट होगा एयरबैग खुलेगा जान बच जाएगी, गाड़ी ऊपर से गिरेगी एयरबैग खुलेगा जान बच जाएगी। मैंने एयरबैग फटते हुए देखा है, लोगों को मरते हुए देखा है। जान से दावे की हिफाजत करने वालों, एक दावा मुस्तफ़ा ने भी किया है, अगर घर से निकला करो तो माँ बाप की दुआएं लेकर के निकला करो। अगर माँ बाप की दुआएं लेकर के निकलोगे तो खुदा की कसम जब तक वापस नहीं आ जाओगे मौत भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अगर उन्होंने तुझे बिल्डिंगें भी दी है तो ये मत कहना कि तूने मेरे लिए क्या किया गए, तूने मुझे क्या दिया है। अगर तेरे सर पे छत सलामत है तो बाप की बदौलत से है। बाप ने तुझे इतना दिया है, इतना दिया है, इतना दिया है, अंदाजा लगाना बड़ी बात है। सिर्फ इतना समझ ले, अगर बाप को समझना है तो आधार कार्ड से बाप का नाम हटा और पूछ समाज से तेरी औकात क्या है। कोई तुझे बिस्तर पर क्या सामने खड़ा नहीं होने देगा। अगर बाप का नाम ना हो तो तेरी इज्जत कोई नहीं रह जाती। अगर समाज में इज्जत मिली गई तो तेरी बदौलत नहीं, बाप की बदौलत से मिली गए। आज बंदा कहता गए जा देख लूंगा, क्या देखेगा, दूर देखेगा। अल्लाह के जलील पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इतने जलील पैगंबर कि कभी तौर पर बात करने के लिए जाते तो रब से लड़ भी जाते। लड़ने का ये जुमला है तकाबुर मुकाबले में नहीं, कभी जिद भी कर जाते तो रब उनकी बात मान लेता। फरमाते हैं ये मूसा है, ये रब के बड़े लाडले हैं, हर बार तौर पर बात करने के लिए जाते। लेकिन जिस दिन इनके माँ का इंतकाल हुआ ना, वो घर से निकले बात करने के लिए तो रब ने फरमाया सुन मूसा आज अपने लहजे को काबू में करके आना। अल्लाह अकबर, आज अपने लहजे को कंट्रोल में करके आना। मालिक इससे पहले भी तो आया हूँ। तो रब ने फरमाया सुन मूसा आज से पहले जब तुम घर से निकलते थे ना तो तुम्हारी माँ अपना आंचल फैला के कहती थी या अल्लाह मेरे बेटे पे रहम करना, मेरे बेटे पे रहम करना। कहा सुनो मूसा आज तुम आ तो रहे हो, आज तुम्हारे ऊपर माँ की ममता भी नहीं है, माँ का प्यार भी नहीं है मूसा, इसलिए तुम्हें संभल के आना पड़ेगा। मूसा एक जलील पैगंबर होते हुए भी उनको भी माँ की दुआओं की जरूरत है। तो आज हमारी तुम्हारी औकात क्या है, क्या औकात है? कितनी आसानी से कह देते हो कि हम खुद संभाल लेंगे, तेरी औकात नहीं है कि तू खुद संभालेगा। बाप औलाद के लिए ऐसा दरख्त होता है जो दरख्त अपने नीचे बैठने वालों को कभी धूप नहीं पड़ने देता, तो जिस तरह दरख्त अपने नीचे बैठने वालों को कभी धूप नहीं पड़ने देता, उसी तरह बाप अपने औलाद पे कभी मुसीबत नहीं आने देता। जरूरी नहीं है कि इसके सीने में ताकत हो, जरूरी नहीं है कि उसके बाजू में ताकत हो, जरूरी नहीं है कि वो इंजीनियर, डॉक्टर, बिजनेसमैन हो। अगर वो बिस्तर पर भी पड़ा गए तो इतने काम का गए, इतने काम का गए। अगर जमाना साथ छोड़ दे तो इनके बिस्तर पर आना, अगर उसने हाथ उठा दी तो खुदा की कसम जहाँ निस्बतें काम नहीं आती है वो माँ बाप की दुआएं काम आ जाती है।